अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अलीना फारूक शेख। जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस मुनीब अख्तर या जस्टिस याह्या अफरीदी या फिर कोई और ही नाम। इस वक्त सवाल सबसे बड़ा ये है कि कौन बनेगा नया चीफ जस्टिस पाकिस्तान। इसके लिए उल्टी गिनती काउंटडाउन शुरू हो गई है। जो आईनी तरमीम के बाद पार्लिमानी कमेटी है जिसने डिसाइड करने नाम, वो बैठ गई है, लेकिन अभी कुछ देर का वक्फा इसलिए किया गया है क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो अरकान हैं, गो कि उन्होंने कल रात अपने नाम सबमिट करवाए थे, लेकिन उसके बाद उनकी सियासी कमेटी ने फैसला किया कि बॉयकॉट किया जाएगा इस सारे अमल का और इस कमेटी का। अब अपोजिशन को मनाने की कोशिश की जा रही है बाकी जो कमेटी अरकान हैं उनकी जानिब से, और कहा जा रहा है रिकन्वीन होगा इजलास 8:30 बजे। तो फिर देखते हैं क्या निकलता है, लेकिन मौजूदा हालात, वाक़यात और जो केस लोड है उसको देखते हुए ये जो मुख्तलिफ नाम, यानी 3 सीनियर नाम, और अगर उनके ऊपर वो अपना कंसेंट नहीं देते तो फिर कोई और नाम भी हो सकता है। तो कौन सबसे मौजू तरीन इंतखाब होगा या किसका इंतखाब होना चाहिए, अपने तजियाकारों से ज़रा जानते हैं। हमें ज्वाइन कर रहे हैं इस डिस्कशन के लिए इरशाद भट्टी साहब, फ़खर दुरानी साहब, सलीम साफ़ी साहब और रीमा उमर साहिबा भी हमारे साथ मौजूद हैं। फ़खर, आप सबसे पहले बताइएगा, क्या सबके पोर्टफोलियोज़ को, क्रेडिबिलिटीज़ को और हालात वाक़यात को मद्देनज़र रखते हुए आपको लगता है बेहतरीन चॉइस होगी इस वक्त? शुक्रिया अलीना। देखें, मेरा ख्याल है कि ये तीनों ही इस टाइम जो एलिजिबल हैं चीफ़ जस्टिस बनने के हवाले से, और अगर सीनियरिटी वाला असूल रहता तो ऑब्वियसली जस्टिस मंसूर अली शाह ने ही बनना था। और अब भी अगर मैं देखूं तो मैं ये समझता हूं कि हुकूमत ने जो एक आइनी तरमीम करनी थी वो कर ली, जो जुडिशल रिफॉर्म्स थी वो लाने थे वो ला दिए। हम अगर माजी का वो देखें, तजर्बा देखें, तो जिसको भी आउट ऑफ टर्न जब भी कोई हुकूमत अपॉइंट करती है तो वो अपनी इंडिपेंडेंस और इम्पार्शलिटी शो करने के लिए हमेशा टफ टाइम देते हैं। क्योंकि हुकूमत की तरफ से जो इतलात आ रही हैं, जो मीडिया के ऊपर भी खबरें आ रही हैं कि जो फेवरेट हैं वो जस्टिस याह्या अफरीदी हैं, और पहले 2 नाम शायद हुकूमत जो है वो उनको रिजेक्ट कर दे। तो इस हवाले से अगर देखा जाए, जस्टिस याह्या अफरीदी का नाम आ रहा है बतौर चीफ जस्टिस के, लेकिन मैं समझता हूँ कि हुकूमत को जो बाकी 2 जजेस हैं उनकी ओवरऑल जो परफॉर्मेंस है, जिस तरह ये कहा गया था कि एवेलुएट भी किया जाएगा इनकी ओवरऑल जो परफॉर्मेंस भी, तो उसको देखते हुए अगर वो किया जाए तो जस्टिस मंसूर अली शाह नो डाउट के एक बड़े अच्छे ज्यूरिस्ट रहे हैं। लेकिन रिसेंटली हमने देखा कि जो उनकी तरफ से ख़ासतौर के ऊपर एतराज़ात उठाए गए, 12 जुलाई वाला फ़ैसला हो या फिर 14 सितंबर की उनकी तरफ से जो एक वजाहती ऑर्डर जारी किया गया, या फिर आज जो आइनी तरमीम वाले दिन एक और वजाहत जो है वो जारी की गई, तो उसकी वजह से हुकूमत को कुछ खदशात और एतराज़ात थे, जिसकी वजह से आज मैंने इस हवाले से हुकूमत के कुछ जो अरकान हैं उनसे भी बात की और उनसे पूछा कि क्या जो हुकूमत की तरफ से जो कैंप है और ख़ासतौर के ऊपर उसके इत्तेहादी भी कंसीडर करेंगे जस्टिस मंसूर अली शाह को बतौर चीफ जस्टिस के। तो मेरी 2 लोगों से बात हुई, दोनों ने यही कहा कि अगर आप ये समझते हैं कि जस्टिस मंसूर अली शाह ने जो ख़ासतौर के ऊपर ये मखसूस नशिस्तों के फ़ैसले के बाद वो किया है, उसके बाद हुकूमत उनको ही दोबारा जो है वो बतौर चीफ जस्टिस अपॉइंट करेगी, तो वो कहते हैं कि ऐसा मुमकिन नज़र नहीं आ रहा। गो के वो कहते हैं कि अगर ये हुकूमत पूरा मेरिट को भी कंसीडर करना चाहिए, लेकिन मुमकिन नज़र नहीं आ रहा। तो इसलिए हुकूमत की तरफ से जो ऑब्वियसली जो एक फेवरेट जो है वो जस्टिस याह्या अफरीदी के हवाले से मैं समझता हूँ कि वो होगा। ये तो हो गई खबर, ये तो हो गई खबर। अब आप अपना तज्जिया बताएं कि आप क्या समझते हैं, हालात वाक़यात को मद्देनज़र रखते हुए किसको करना चाहिए उसूलन कमेटी को आगे? अलीना, मैं ये आज ये जो पूरा सीक्वेंस ऑफ इवेंट है वो उसको दोबारा से एक वो रिकैप कर रहा था कि ये जो मामलात चले हैं, ख़ासतौर के ऊपर जो अदलिया और जो हुकूमत या जो इंतज़ामिया है उसके दरमियान जो टेंशन वाला जो माहौल चला है वो शुरू हुआ था 3 मई को, जब जुडिशल कमीशन का इजलास हुआ। उसमें जो लॉ मिनिस्टर थे उन्होंने जाके ये जुडिशल कमीशन को, जब ये रूल्स का मंजूरी देनी थी जुडिशल कमीशन के रूल्स के लिए, जस्टिस मंसूर अली शाह बना रहे थे, तो उस टाइम जब ये एक टेंशन का आगाज़ हुआ, अगर वो उन मिनट्स ऑफ द मीटिंग को पढ़ें जिसमें ये बताया गया है, जो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की तरफ से ये वो कमीशन की तरफ से जारी किया गया था कि लॉ मिनिस्टर ने आके इन्फॉर्म किया कमीशन को कि हम जो हुकूमत है एक आइनी तरमीम लाना चाहती है जिसमें जुडिशल रिफॉर्म्स के हवाले से बात की जाएगी। तो उस पर जो ये लॉ मिनिस्टर की तरफ से वो किया गया, तो वो सजेशन जो दी गई
ایک جج کی طرف سے, اور وہ تھے جسٹس یحییٰ افریدی, جنہوں نے کہا کہ اگر حکومت کوئی آئینی ترمیم لانا چاہتی ہے تو اس کے لیے ہمیں ڈیفر کر دینا چاہیے تاکہ آئینی ترمیم آ جائے, اس کے بعد ہم ان جو رولز ہیں ان کی منظوری دی جائے. پھر ہم نے دیکھا کہ جو ٹوٹل فوکس تھا میڈیا کا وہ دو لوگوں کے اوپر گیا, ایک جسٹس منصور علی شاہ اور جسٹس قاضی فائز عیسیٰ. ایک طرف جو لوگ ہیں وہ یہ کہتے تھے کہ جسٹس منصور علی شاہ کا راستہ روکنے کے لیے آئینی ترمیم لائی گئی ہے, اور دوسری سائڈ سے جو ہے وہ یہ کہا جاتا تھا کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو چیف جسٹس کی جو ایکسٹینشن ہے اس کے لیے یہ آئینی ترمیم لائی جا رہی. دونوں غلط ثابت ہو رہی ہیں. جو اس میں بینیفیشری جو مجھے اب لگتا ہے وہ جسٹس یحییٰ افریدی نے جب یہ انہوں نے سجیسٹ کیا تھا کہ پوسٹ پون کر دیں, الٹیمیٹلی وہی بینیفیشری اس کے سامنے آ رہے ہیں. تو وہ میڈیا کے جو ریڈار تھا اس ٹائم بھی کسی نے ان کا جو ہے وہ اس حوالے سے وہ نہیں ڈسکس کیا تھا ان کا کردار, لیکن اب جو وہ سامنے نظر آ رہے ہیں بینیفیشری کے طور کے اوپر, تو پھر میں یہ جو سیکوینس آف ایونٹ تھا اس کو وہ غور کر رہا تھا. بہرحال یہ جو حکومت کی طرف سے اب یہ پوسٹ پون کی گئی ہے, مطلب اس کا مجھے کنکلوژن بتائیں, آپ کیا سمجھتے ہیں یہ بائی ڈیزائن تھا یا پھر یہ بائی ڈیفالٹ ہو گیا؟ علینا میں وہی کہہ رہا ہوں, مجھے اب یہ نہیں پتا کہ یہ بائی ڈیزائن تھا یا بائی ڈیفالٹ تھا, لیکن جیسے بھی تھا اس کے الٹیمیٹ جو وہ بینیفیشری کے طور کے اوپر سامنے آ رہے ہیں وہی جسٹس یحییٰ افریدی صاحب ہی آ رہے ہیں, اور آپ کے خیال میں انہی کو ہونا چاہیے, آپ کی رائے میں, آپ کے تجزیے میں ان کو ہی ہونا چاہیے؟ اگر میں اپنا پرسنلی وہ کہوں تو میں سمجھتا ہوں کہ جسٹس منصور علی شاہ کو ہی وہ لگانا چاہیے, کیونکہ ماضی کا اگر تجربہ دیکھا جائے کہ جس کو آپ آؤٹ آف ٹرن جا کے وہ جو وہ کرتے ہیں تو وہ ہمیشہ اپنی انڈیپینڈنس شو کرنے کے لیے ٹف ٹائم دیں گے. اچھا, ارشاد بھٹی صاحب آپ کی کیا رائے ہے؟ میڈم شیخ, رائے سے پہلے ایک چھوٹی سی رائے ہے کہ پہلے یہ جو آئینی مسودہ تھا یہ تھا 56 کلاس پہ, اور یہ آ گیا 22 پھر ترامیم پہ, اور جتنی محنت حکومت کو کرنی پڑی وہ آپ کو پتا ہے. لیکن اگر صرف ایک ہی آئینی ترمیم یعنی ایک ہی ترمیم آ جاتی کہ صرف اس بار وہ ججز جن کے نام ایم سے شروع ہوتے ہیں وہ چیف جسٹس نہیں بن پائیں گے, تو باقی آئندہ ایز اٹ از چلے گا, تو ہو سکتا ہے کچھ آئین کی کچھ عدلیہ کی رئیس سے کسر جو تھی عزت سادات بچ جاتی. سر وہ محمد یحییٰ افریدی بھی ہو سکتے تھے, پھر کیا کرتے آپ؟ نہیں, ایم سے مطلب ایم والے نہ بنے, باقی جو بھی بن جائے. ٹھیک ہے. تو اچھا, دوسری بات یہ ہے میڈم شیخ کہ دوسرا گلہ ہے بلاول بھٹو سے, مولانا صاحب سے, شہباز شریف سے, کہ جوڈیشل کمیشن اور جو چیف جسٹس کی کمیٹی ہے لگانے والی, یہ جو ساری یہ ججز پہ اب بیٹھے گی اوپر 25 لوگ جو ہیں, ان میں ہماری صحافیوں کی نمائندگی نہیں ہے. 2 ایک اینکر شامل کر لیتے, ایک آدھ تجزیہ نگار شامل کر لیتے, اور تجزیہ نگار اگر یہ پنڈی بھٹیاں کا ہوتا تو زیادہ اچھا ہو جاتا, شفافیت زیادہ آ جاتی. بالکل صحیح. بہرحال میڈم شیخ, ہم نے آپ کو بٹھا لیا اپنی کمیٹی میں, آپ بتا دیں اپنا نام جلدی سے, اس کو بھی آپ کمیٹی سمجھے, آپ کی پریکٹس. میڈم شیخ, اب پہلا آپ کا سوال ہے, بڑا دلچسپ سوال ہے, اور میں نے یہ وقت بھی آنا تھا کہ مجھے یہ سوال بھگتنا تھا کہ پارلیمانی کمیٹی کو کسے چیف جسٹس نامزد کرنا چاہیے. جی سر, ذرا غور سے سوال پڑھیں اور چند لمحوں کے لیے آنکھیں, دل اور دماغ کو ٹھنڈے دل سے کھول کر سوچیں, تو اس سوال میں نوحہ بھی ہے, مرثیہ بھی ہے, دکھ بھی ہے, تکلیف بھی ہے, پریشانی بھی ہے, پشیمانی بھی ہے, اور تشویش بھی ہے. قرب قیامت کی نشانی ہے میڈم شیخ کہ 12 رکنی پارلیمانی کمیٹی جس میں 2/3 اکثریت حکومت کی ہے وہ چیف جسٹس لگائے گی. تاثر سیاسی چیف جسٹس, تاثر حکومتی چیف جسٹس, تاثر حکومتی من پسند چیف جسٹس. میڈم شیخ, 26ویں آئینی ترمیم کے بعد اب چونکہ سپریم کورٹ کے پاس سول اور فوجداری مقدمے رہ گئے ہیں, آج خود نوٹس اختیار بھی ختم ہو گیا ہے سپریم کورٹ کا, ایک بااختیار آئینی بینچ بن چکا ہے, سب کچھ آئینی بینچ کے پاس ہے. تو اگر میرے ہاتھ میں پارلیمانی کمیٹی کا ریموٹ ہوتا یا میری اکثریت ہوتی تو میں منصور علی شاہ صاحب کو اب چیف جسٹس سپریم کورٹ نامزد کر دیتا. وہ کیونکہ وہ بے اختیار سپریم کورٹ کے چیف جسٹس بن کر بھلا کیا کر لیتے, ہم جیسوں کے منہ بھی بند ہو جاتے. اور میڈم شیخ ہمیں بار بار کہتی, آپ تو کہہ رہے تھے ارشاد بھٹی صاحب کہ یہ سارا منصور علی شاہ صاحب کے لیے کیا گیا تھا, دیکھو منصور علی شاہ صاحب چیف جسٹس بن گئے ہیں, آپ کا تجزیہ غلط نہیں ہو گیا. سر آپ تو کہتے تھے یہ سب کچھ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے لیے کیا جا رہا ہے, لیکن ویسا تو کچھ ہوا ہی نہیں سر. پھر
हुआ ही नहीं यानी फिर आप ये कहती, मैं कहता नहीं मैडम शेख सिक्के के दो रुख थे, वो होते तो ये होते तो ये होते, तो फिर खैर कि अच्छा हम जैसों के मुंह में आखिरी दो चार जुमले कि हम जैसों के मुंह भी बंद हो जाते जो कह रहे हैं कि सब कुछ इसलिए हुआ 26वीं तरमीम इसलिए हो कि जस्टिस मंसूर अली शाह जस्टिस मुनीब चीफ जस्टिस ना बन पाए, हालांकि बाख्तियार सुप्रीम कोर्ट और बेख्तियार सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस बनने में जमीन आसमान का फर्क है। लेकिन मैडम शेख मैं आपको बता देना चाहता हूं कि अगर हुकूमत अकल चालाकी से खेले तो जस्टिस मंसूर अली शाह, वैसे या अफरीदी साहब का नाम लिया जा रहा है, और अगर इनकार कर दें तो फिर हुकूमत के वारे न्यारे मतलब जस्टिस अमीनुद्दीन खान साहब। लेकिन मैं तो बहरहाल मंसूर अली शाह साहब के साथ जाऊंगा, हालांकि मुझे पता है कि आप बेख्तियार सुप्रीम कोर्ट है, लेकिन फिर भी उनके साथ। रीमा साहिबा, आप बता दें आप क्या समझती हैं पार्लिमानी कमेटी को किसको नामजद करना चाहिए, कौन मौजूद तरीन नाम होगा, और थोड़ा ये भी बताइएगा कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का आईनी तरमीम के बाद बिल्कुल कोई किरदार नहीं और जो बेंच का सरबराह होगा वो ज़्यादा रेलेवेंट होगा, ये पूरे के पूरे जो सीनियरिटी और शफल में किस तरह से वर्क करेगा? मैं फिर से बात करना चाहती हूँ प्रोसेस पे, क्योंकि आउटकम्स किसी के कोई पसंदीदा जज हो सकते हैं, किसी को कोई और पसंद हो सकते हैं, लेकिन जो चीफ जस्टिस को अपॉइंट करने का तरीका है उसमें एग्जैक्टली प्रोसीजर क्या है। एक दिलचस्प चीज़ है कि जो शुरू में हमने देखे प्रपोजल्स, स्पेशली कि पार्लियामेंट्री कमेटी का क्या रोल होगा, वो किस तरह फैसले करेगी, तो उसमें ये था कि टॉप 3 जजेस में से एक को नॉमिनेट किया जाएगा। अगर वो रिफ्यूज करते हैं तो फिर जो नेक्स्ट इन द सीनियरिटी लिस्ट है नंबर 4 उन्हें कंसिडर किया जाएगा एंड सो ऑन। लेकिन सेनेट के बाद जो हमने तरमीम देखी उसमें एक इंटरेस्टिंग बहुत दिलचस्प डिफरेंस था, और वो ये था कि अगर आपने जो एक जज चूज किए हैं, नॉमिनेट किए हैं टॉप 3 में से, वो रिफ्यूज करते हैं तो आपको वापस जाना है जो टॉप 2 या टॉप 3 में से जो बाकी 2 बचे हैं उनमें से एक को नॉमिनेट करना है। अगर वो भी रिफ्यूज करते हैं फिर आप सीनियरिटी लिस्ट में 4-5 एंड सो ऑन जा सकेंगे। सो ये एक लास्ट मिनट पे तरमीम की गई जो ये हमें दिखाती है, आई थिंक इस पे और बात भी हो चुकी है, लेकिन फिर से कि अगर जस्टिस याह्या अफरीदी को फॉर एग्जांपल नॉमिनेट कर दिया गया और वो रिफ्यूज कर देते हैं तो फिर आपको वापस जस्टिस मुनीब अख्तर और जस्टिस मंसूर अली शाह में से एक को नॉमिनेट करना है। अगर वो भी रिफ्यूज करते हैं फिर आप आगे नंबर 4-5 ऑनवर्ड्स जा सकते हैं सीनियरिटी लिस्ट के। सो ये एक दिलचस्प तरमीम है। दूसरा मेरा ख्याल है एक एतराज हमेशा से जुडिशियल अपॉइंटमेंट्स के प्रोसेस पे होता था कि वो सीक्रेटिव होती हैं। क्राइटेरिया क्या है, किस बेसिस पे जुडिशियल कमीशन अपॉइंटमेंट्स करता है, क्या सीनियरिटी सबसे बेहतर तरीका है चीफ जस्टिस अपॉइंट करने के लिए, ये सब डिबेट्स जो है वो मेरा ख्याल है इन आईनी तरामीम से रिजॉल्व नहीं होती। आप इस पार्लियामेंट्री कमेटी का प्रोसीजर देखें, कुछ मुझे बताएं क्या उन्होंने हमें कुछ क्राइटेरिया दिया है जिस बेसिस पे पार्लियामेंट्री कमेटी फैसला करेगी। उनकी जो मीटिंग है वो इन कैमरा होगी तो हमें वजूहात भी नहीं समझ आएंगी कि उन्होंने क्यों एक को चुना और बाकी दोनों को नहीं चुना। हम अमेरिका की मिसाल देते हैं, उनका सिस्टम मुख्तलिफ है, आसान कंपैरिजन नहीं है, लेकिन वहाँ पे जब सेनेट हेयरिंग्स होती हैं आप भी सुन सकती हैं, मैं भी सुन सकती हूँ, आपको नज़र आता है कि क्या सवालात हो रहे हैं। साउथ अफ्रीका में जो उनकी कमीशन है उसमें भी हुकूमत की नुमाइंदगी होती है, लेकिन उन्होंने भी क्राइटेरिया दिया है, उसमें भी एक ट्रांसपेरेंसी है कि किस बेसिस पे लोग असेस होते हैं और क्यों कुछ रिजेक्ट होते हैं और कुछ जो है वो एक्सेप्ट होते हैं। यहाँ पे हमारे पास कोई क्राइटेरिया नहीं है, कंप्लीटली डिस्क्रेशन पे है पार्लियामेंट्री कमेटी के वो किसको अपॉइंट करते हैं, उसको फिर आप इन कैमरा है, कुछ यहाँ नहीं लिखा कि उन्होंने वजूहात बतानी है बाद में। तो ये जो पूरा प्रोसेस है ये वो सीक्रेसी का जो एलिमेंट है कि कोई ट्रांसपेरेंसी नहीं है, वजूहात सामने नहीं आएंगी, आपने क्यों किसको चुना वो वहीं की वहीं है। सो पहला तो ये। दूसरा आपने जो सवाल उठाया नीना, मैंने इंस्टीट्यूशनली ये जो तरामीम है ये जुडिशरी की इंडिपेंडेंस को किस तरह अफेक्ट करती है, कल उसकी बात की थी। आज मैं थोड़ा प्रैक्टिस की बात करना चाहती हूँ क्योंकि मुझे लगता है इन तरामीम के बहुत से अनइंटेंडेड कॉन्सिक्वेंसेस होंगे। अभी आप देखिए इस पार्लियामेंट्री कमेटी ने अपने रूल्स बनाने थे, उनके क्या रूल्स हैं। अभी तो पीपल्स पार्टी और नून लीग में और बाकी जो जमातें हैं उनकी मेजॉरिटी है इस कमेटी में। कल को उनके बीच में कोई इशू होगा तो ये कमेटी कैसे फैसला करेगी 2/3 से,
اور اگر وہ فیصلہ نہیں کر پائی تو کیا چیف جسٹس جو ہیں وہ ویکنٹ رہے گی پوزیشن؟ ہمیں ان سب سوالات کے جواب یہ ترامیم نہیں بتاتی. دوسرا جو آپ نے سوال پوچھا کہ چیف جسٹس کی اب کیا حیثیت ہے، اب انہوں نے یہ بھی اوپن چھوڑی ہے بات کہ چیف جسٹس آف پاکستان اور کانسٹیٹیوشنل بینچز کے جو لیڈنگ جج ہیں، سینئر موسٹ جج ہیں، وہ ایک شخص بھی ہو سکتا ہے، وہ مختلف بھی ہو سکتے ہیں. تو ایک طرح سے پاسبلٹی سپریم کورٹ کو تو بائیفرکیٹ آپ نے کر دیا کانسٹیٹیوشنل بینچز میں اور نان کانسٹیٹیوشنل بینچز میں، لیکن وہ آپس میں کیسے آپریٹ کریں گے؟ کون فیصلہ کرے گا کہ یہ کیس کانسٹیٹیوشنل بینچ کا ہے یا نہیں ہے؟ اگر ایک بینچ وہ کیس سن رہا ہے جو ایک اور کانسٹیٹیوشنل بینچ کو لگتا ہے کہ یہ کانسٹیٹیوشنل معاملہ ہے، تو کس کی رائے جو ہے وہ زیادہ اہم ہوگی؟ کس کی بات سنی جائے گی؟ جوڈیشل کمیشن کیا جب بھی چاہے گا وہ اجلاس بلا کے کانسٹیٹیوشنل بینچ کو تبدیل کر سکے گا یا مزید کانسٹیٹیوشنل بینچز بنا سکے گا؟ یہ بہت کنفیوزنگ سچویشن کریٹ کرے گی یہ پورا معاملہ سپریم کورٹ میں بھی اور ہائی کورٹس میں بھی. اور ہم یہ جو کانسیکوینسز ہے ان ترامیم کے، جس ہیسٹ میں اور جن مقاصد کے لیے یہ پاس کی گئی، انفارچونیٹلی اس میں بہت کنفیوژن ہم آگے بھی دیکھیں گے. آخری بات آپ کا سوال کہ کس کو بننا چاہیے، علینا آپ پروفائلز تینوں ان ججز کی سپریم کورٹ کی ویب سائٹ پہ دیکھیں. میرا خیال ہے جو جواب ہے وہ واضح ہے کہ کس کو چیف جسٹس بننا چاہیے. اگر آپ کا جو کرائٹیریا ہے وہ میرٹ ہے، وہ ایکسپیرینس ہے، وہ کانسٹیٹیوشنل جورسپروڈنس کیا ہے اس جج کی وہ ہے. چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ رہے ہیں منصور علی شاہ صاحب، ان کا فیڈرل جوڈیشل جو ٹریننگ کرتے ہیں ججز کی اکیڈمی، اس میں بہت رول رہا ہے. انہوں نے ریفارمز کے اپنے پروپوزلز عرصے سے وہ دے رہے ہیں، ہمیں پتہ ہے ان کی ویژن کیا ہے سپریم کورٹ کے لیے. باقی ججز بالکل مختلف پروفائل کے ہیں. تو میں مطلب میرے لیے تو واضح ہے کہ چیف اگر سینیورٹی کا پرنسپل نہ بھی ہوتا، وہ ایک بہت اچھی چوائس ہے. اور اس حکومت کو بھی اور سوچنا چاہیے. جو بھٹو ریفرنس کا کیس آیا اس میں منصور علی شاہ صاحب بھی اس بینچ میں تھے جنہوں نے فیصلہ کیا کہ فیئر ٹرائل نہیں دیا گیا. 62(1)(f) والا جو کیس تھا جس میں لائف ٹائم ڈسکوالیفیکیشن ختم کی، اس میں بھی جسٹس منصور علی شاہ تھے. انہوں نے بار بار بات کی جوڈیشل ریسٹرینٹ. یہ تو ایک قانونی خالصتاً بات ہے اور آپ بالکل درست کہہ رہی ہیں. اس وقت ان سب میں آپ خود بتائیں پروفائلز دیکھ کے، اگر لیکن پارلیمنٹری کمیٹی کا آپ نے یہ کہنا ہے کہ وہ سیاسی بنیاد پہ فیصلہ کریں گے تو پھر کچھ اور ہو سکتا ہے. اس پہ ہم کیا کہہ سکتے ہیں؟ نہیں، ویسے اگر میں یہی آگے لے کے جانا چاہ رہی ہوں کہ ایبسولوٹلی، لیکن اگر چلو سیاسی طور پر بھی ہم اس کے اوپر بات کرتے ہیں تو صافی صاحب انڈرسٹینڈنگ کے لیے فخر ایک سیکنڈ مجھے دے دیجیے گا بس. سلیم صافی صاحب، اگر سیاسی بنیادوں پر بھی بات کرتے ہیں تب بھی اس وقت جس طرح کی پولرائزیشن اور جس طرح کی ڈسکورس چل رہا ہے ڈیبیٹ کا، کیا آپ کو یہ نہیں لگتا کہ اگر منصور علی شاہ کا نام آگے حکومت کر لے تو اس سے ایک اعتماد سازی ہو سکتی ہے؟ میرا تو یہ خیال ہے کہ سینیارٹی کے اصولوں کے تحت منصور علی شاہ ہی کو چیف جسٹس ہونا چاہیے. اور یہ جو ریت ہم نے ڈالی ہے، دیکھیں ہمارے سیاستدانوں کو اس سے سبق حاصل کرنا چاہیے کہ ماضی میں آپ دیکھیں ثاقب نثار صاحب کو پہلی مرتبہ اپوائنٹ کیا تھا نواز شریف نے، وہ پھر ان کے لیے کیا بنا. اسی طرح ہم نے دیکھا ہے کہ کس نے کس جج کو اپوائنٹ کیا تھا اور پھر وہ ان کے لیے وہ والجان بن گیا. اس کی ایک بڑی وجہ یہ بھی ہے کہ ہم میرٹ کو مد نظر نہیں رکھتے. اگر ریسنٹ پاسٹ میں کچھ فیصلے ایسے آئے ہیں، منصور علی شاہ صاحب بھی اس کا حصہ بنے ہیں، یا پھر اگر وہ نوٹ اختلافی آتے رہے یا اس حوالے سے، تو وہ چیزیں حکومت کو درگزر کرنی چاہیے. اور حکومت کمیٹی کو چاہیے کہ سینیارٹی کے اصولوں کو مد نظر رکھ کر منصور علی شاہ صاحب کو ہی نامزد کریں. ٹھیک ہے، آپ فیصلے کا حوالہ دے رہے تھے. اس فیصلے کے اوپر جسٹس قاضی فائز عیسیٰ جنہوں نے مخصوص نشستوں کے فیصلے سے اختلاف کیا تھا، آج ان کا تفصیلی اختلافی نوٹ آیا ہے جس میں بہت سارے سوالات اور نقطے اٹھائے گئے ہیں. وہ ذرا ڈسکس کرتے ہیں چھوٹی سی بریک کے بعد. ویلکم بیک جی. مخصوص نشستوں کے حوالے سے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے اپنا اختلافی نوٹ جاری کیا ہے جس میں بہت امپورٹنٹ پوائنٹس ہیں. وہ شروع اس طرح سے کرتے ہیں کہ جو اکثریتی ججز ہیں یا اکثریتی فیصلے میں آئین کی خلاف ورزیاں ہوئیں جس کی نشاندہی کرنا وہ اپنا فرض سمجھتے ہیں، اور یہ امید کرتے ہیں کہ اکثریتی ججز اس پر ریفلیکٹ کریں گے اور اپنی غلطیوں
پر غور کر کے ان کو درست کریں گے. جسٹس قاضی فائز لکھتے ہیں کہ اکثریتی فیصلے میں تحریک انصاف اور الیکشن کمیشن کو رجوع کرنے کا ان چیمبرز رجوع کرنے کا آپشن دے کر یہ اجازت دینا قانون سازی کے مترادف ہے. ساتھ ہی ساتھ انہوں نے کہا کہ اس طرح بھی لگتا ہے کہ جیسے 8 ججز نے اپنی الگ سے عدالت قائم کر لی اور پھر اپنے 7ویں پوائنٹ میں انتہائی اہم چیز کی طرف انہوں نے اشارہ کیا, اپنی انٹرپریٹیشن دی ہے اور ان کے مطابق ایسا کرنا, رجوع کی اجازت دینا, ایسا اس کے معنی ہوتے ہیں کہ شاید فیصلہ نہیں ہوا یا پھر فائنل کوئی نتیجہ نہیں نکلا. اس صورت میں اگر کوئی نتیجہ ہی نہیں نکلا تو پھر فیصلے سے یا نتیجے سے روگردانی کی صورت میں جو توہین عدالت کا قانون ہوتا ہے وہ بھی لاگو نہیں ہو سکتا. یہ بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ. اور ساتھ ہی ساتھ انہوں نے کہا کہ اگر ایسا ہے تو پھر اس سے تو ریویو کا حق بھی چھن جاتا ہے. اس کے اوپر بھی اپنی تجزیہ کاروں کی رائے جانیں گے اور غور کریں گے. ساتھ ہی ساتھ جو وضاحتی 2 نوٹس دیے گئے, آرڈرز دیے گئے ججز کی جانب سے, اس کے اوپر بھی اعتراض اٹھایا ہے. غیر روایتی نہ صرف کہا گیا بلکہ اس کو غیر قانونی بھی قرار دیا گیا ہے. پھر یہ کہا ہے کہ ریکارڈ میں بھی نہیں, نہ پھر کسی امیدوار اور پی ٹی آئی کی قیادت نے یہ دعویٰ کیا کہ آزاد امیدوار پی ٹی آئی کے امیدوار تھے, اس لیے ان حالات میں کوئی وجہ نہیں تھی کہ جو 41 افراد تھے ان کو پی ٹی آئی کا نامزد امیدوار سمجھا جائے. اس کے اوپر اپنے تجزیہ کاروں کی رائے جانتے ہیں. ریما, آپ سے سب سے پہلے جاننا چاہیں گے کہ یہ جو بات کی گئی ہے ان چیمبرز رجوع کرنے کی, یہ کتنی امپورٹنٹ ہے؟ اس کے اوپر جو اعتراضات اٹھائے گئے ہیں ان میں کتنا وزن ہے؟ علینا, مہینوں ہو گئے ہیں ہم اسی سچویشن میں, اسی کیس پہ پھنسے ہوئے ہیں. جب یہ میجورٹی کا فیصلہ آیا تھا اور انہوں نے کہا تھا کہ ان چیمبرز 8 میجورٹی ججز کے پاس اپلیکیشنز جائیں گی کلیریفیکیشن کے لیے, تب سے مجھے یہ سوال تھا میرا کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ اگر 13 ممبرز کا بینچ ہے جنہوں نے فیصلہ کیا, تو کس بیسس پہ میجورٹی نے کہا کہ آپ ان چیمبر ہمارے پاس آئیں گے کلیریفیکیشن کے لیے. مجھے امید تھی کہ جو ڈیٹیل فیصلہ آئے گا اس میں اس پہ کلیریفیکیشن مزید دی جائے گی, اس کو ایکسپلین کیا جائے گا. وہ بھی نہیں ہوا. سو یہ سوال اپنی جگہ میرا بھی ہے. دوسری بات یہ, میرا خیال ہے زیادہ اہم جو اوپینین ہے وہ جسٹس مندوخیل کا ہے, جو ایکچولی لیگیلٹیز پہ بات کرتا ہے, اور وہ میری نظر میں بہت دلچسپ ہے. یہ ایک ایسا کیس ہے جس میں میرا خیال ہے یہ دونوں پوزیشنز جو جسٹس مندوخیل, جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اور جسٹس یحییٰ آفریدی نے ٹو این ایکسٹینٹ لی, وہ بھی مجھے لیجٹیمیٹ لگتی ہیں, آئینی لگتی ہیں, اور جو 8 میجورٹی نے فیصلہ کیا وہ بھی مجھے لیجٹیمیٹ لگتا ہے. ڈفرینس کیا ہے؟ پیکیولر سرکمسٹانسز میں. جو جسٹس مندوخیل کہتے ہیں کہ کوئی ایسے پیکیولر سرکمسٹانسز نہیں تھے کہ ان 41 کینڈیڈیٹس کو جنہوں نے پی ٹی آئی کے ساتھ کوئی افیلیشن نہیں دکھائی تھی انہیں پھر سے موقع دیا جائے کہ وہ کلیریفیکیشن دیں. ان کی نظر میں یہ پیکیولر سرکمسٹانسز نہیں تھے. انہوں نے وہ جو سارے فیکٹس ہیں وہ کیا ہو رہا تھا ڈسمبر آنورڈز, اس کو ایک مختلف طرح سے پڑھا ہے, سمجھا ہے. اور جو 8 میجورٹی ججز کا فیصلہ پڑھیں انہوں نے یہ پیکیولر سرکمسٹانسز کو مختلف طرح سے پڑھا ہے, اور ان کی نظر میں یہ ریلیف بنتی ہے کہ آپ ایک بار پھر سے کلیریفائی کریں کہ آپ نے کس پارٹی کی ٹکٹ پہ الیکشن لڑا. سو یہ میرا خیال ہے ایک دلچسپ چیز ہے, اس لیے مجھے جسٹس مندوخیل والا جو انہوں نے تحریر کیا ہے اوپینین وہ بہت انٹرسٹنگ لگا. ایک چیز جو میں کہنا چاہوں گی, بہت سا اعتراض ہے, چھوٹا سا 30 سیکنڈ اعتراض لوگ کرتے ہیں کہ پی ٹی آئی تو پارٹی ہی نہیں تھی تو کیسے انہیں ریلیف مل گئی. تو یہ جسٹس مندوخیل اور جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا جو فیصلہ ہے اس پہ بھی پھر اعتراض بنتا ہے, کیونکہ انہوں نے بھی پی ٹی آئی کے کینڈیڈیٹس کو ریلیف دی جبکہ وہ پارٹی نہیں تھی. ریزن کیا ہے؟ انہوں نے کہا کہ ان کا حق تھا, یہ جمہوری ایک حق ہے کہ آپ اپنے نمائندے جن کو آپ ووٹ دیتے ہیں, جس پارٹی سے وہ افیلیٹڈ ہے, انہیں ریزرو سیٹس ملے. تو یہ بھی اسی طرح کی بات ہے جو کمپلیٹ جسٹس جس کی ہم نے موکری بنا دی, یہاں بھی وہی بات ہے, انصاف کی بات ہے, جمہوریت کی بات ہے. اس لیے پی ٹی آئی پارٹی نہ ہونے کے باوجود انہیں ریلیف دی گئی. میرا خیال ہے یہ اہم نکتہ ہے. لیکن کیا یہ سنجیدہ سوال نہیں ہے جب جسٹس قاضی فائز عیسیٰ بھی یہ کہتے ہیں کہ بہت سی انکانسٹیٹیوشنل چیزیں ہیں اکثریتی ججز کے فیصلے کے اندر, اور پھر اس طرف بھی وہ نشاندہی کرتے ہیں کہ کیونکہ کیس کلوز نہیں ہونا ابھی تک ہوا رجوع کا حق دے کر تو توہین عدالت نہیں لگ سکتی. یہ میرا خیال ہے یہ بہت تھوڑا سا یہ میں اس سے اگری نہیں کرتی. کانسٹیٹیوشنلی میرا خیال ہے یہ ساؤنڈ آرگیومنٹ نہیں ہے. کیس کلوز ہو گیا تھا لیکن مزید کلیریفیکیشن جو ہم نے دیکھا الیکشن کمیشن نے مانگی, اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ایک فائنل فیصلہ نہیں آیا. تو ود ریسپیکٹ میں قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی اس اوپینین سے اتفاق نہیں کرتی. ٹھیک ہے. فخر, کیا رائے ہے آپ کی؟
अलीना देखें, ये एक्सपेक्टेड ही था कि काजी फायज़ ईसा साहब भी अपनी रिटायरमेंट से पहले जो है वो इसके हवाले से वो देंगे अपना जो इख्तलाफी नोट था, लेकिन मैं समझता हूँ कि ये जो आज इन्होंने पॉइंट उठाए हैं ये उससे पहले इससे कहीं ज़्यादा सख्त जस्टिस याया अफरीदी और जस्टिस अमीनुद्दीन खान वाले जो अलग-अलग इनके डिसेंटिंग नोट्स थे उसमें थे। हालांकि जो मैं समझता हूँ कि जो जस्टिस याया अफरीदी के 3 पॉइंट्स थे वो ज़्यादा स्ट्रॉन्ग थे। आर्टिकल 184(3) को इन्वोक करने के हवाले से जो उन्होंने पॉइंट रेज़ किया कि उसके लिए फिर आपकी जो है वो ये जो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर वाली वो कमेटी थी उसकी वो करना था, फिर 187 वाली जुडिशल आउटरीच के हवाले से हो, और तीसरा जो रीमा जो कह रही थी पेक्यूलियर सर्कमस्टांसेस वाला, देखें उसमें पेक्यूलियर सर्कमस्टांसेस जो 8 रुकनी बेंच ने वो किया था, क्या उनके सामने ये आर्ग्यूमेंट्स हुए थे इन पेक्यूलियर सर्कमस्टांसेस के हवाले से, या आर्ग्यूमेंट्स के बगैर ही आपने बगैर सुने ही किसी को ये जो है वो फैसला दे दिया? तो ये जस्टिस याया अफरीदी ने भी वो कहा था कि आपके इन दी एब्सेंस ऑफ जो पीटीआई या जो भी वो था आप ये इस तरह जुडिशल आउटरीच है जो 187 वाला वो आपने किया था। तो मैं समझता हूँ कि ये 3 मुख्तलिफ डाइसेंटिंग नोट और तीनों में सॉलिड जो है वो कॉन्स्टिट्यूशनल और जो कानूनी पेक्यूलियर सर्कमस्टेंसेस का जिक्र तो हुआ था, सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल और इवन सलमान अख्तर राजा ने भी किया था, नहीं रीमा? लेकिन वो एक्सेप्ट नहीं किया गया था और ना ही उसके ऊपर डिटेल आर्गुमेंट्स हुए थे। जस्टिस बंदो खेल है, उन्होंने भी उनके अगर आप ओपिनियन पढ़ें, उन्होंने भी कहा है कि हमारी नजर में ऐसे पेक्यूलियर सर्कमस्टांसेस एग्जिस्ट नहीं करते थे। इसका मतलब है गुंजाइश उन्होंने भी छोड़ी है कि उनकी इंटरप्रिटेशन के मुताबिक नहीं थे लेकिन मेजॉरिटी की इंटरप्रिटेशन के मुताबिक थे। तो ये अलीना कोई अनहोनी चीज नहीं है, सेम सेट ऑफ फैक्ट्स हैं, उसमें जजेस मुख्तलिफ कॉन्स्टिट्यूशनल राय रिलीफ की हद तक दे सकते हैं। अहम बात क्या है, इलेक्शन कमीशन का रोल जो एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है उसने किस तरह एक पॉलिटिकल पार्टी और उसके जो कैंडिडेट्स थे उनको डिप्राइव किया, उनके वोटर्स को डिप्राइव किया, इसको हमें भुलाना नहीं चाहिए, क्योंकि फिर वहां अगर कोई रॉन्ग डूइंग हुई है तो उसका कहीं ना कहीं तो रिलीफ मिलनी चाहिए ना। ये भी एक सवाल है जो इन सब जजेस, हम बात करते हैं रिलीफ पे, लेकिन इस पे भी फोकस करना चाहिए कि इलेक्शन कमीशन के बारे में इन सब जजेस ने क्या कहा। ठीक है जी, इसके ऊपर मजीद भी बात करते हैं एक थोड़ी सी ब्रेक के बाद। काजी फायज़ ईसा के मखसूस नशिस्तों में इख्तलाफी नोट को हम डिस्कस करें। आज काजी फायज़ ईसा ने भट्टी साहब जो रिमार्क्स दिए हैं, बेशक इलेक्शन कमीशन ने, हम उसको ये भी 2 मिनट के लिए कह लें, एक्सप्लॉइट किया, लेकिन ये विंडो खुली रख के आपको लगता है काजी फायज़ ईसा साहब जो कह रहे हैं कि न सिर्फ गैर मामूली बल्कि गैर कानूनी भी एक तरह से मामला हो गया, आप अग्री करते हैं आज जो काजी फायज़ ईसा की राय है उससे? बिल्कुल भी नहीं करता और जिंदगी भर नहीं करूंगा, और काजी फायज़ ईसा साहब को याद रखूंगा इस हवाले से। उसकी वजह यह है कि ये जो विंडो खोली काजी फायज़ ईसा ने, जो सबसे बड़ी गलती की गई, जो सबसे बड़ा ब्लंडर किया गया, जो सारे बुरान की वजह है, जो सारी कन्फ्यूजन की वजह है, जिससे सारा बुरान पैदा हो रहा है, जिससे सारे रोले पड़ रहे हैं, वो काजी फायज़ ईसा का बेंच का बल्ला छीनने का फैसला था और करोड़ों वोटर को दरबदर कर दिया गया इस फैसले के बाद, एन इलेक्शन से पहले। और फिर जो इलेक्शन कमीशन ने, जिसको सुप्रीम कोर्ट ने भी माना कि गलत तशरीह की, मेरे ख्याल में फैसला भी गलत था और उस गलत फैसले की गलत तशरीह की, उसने सोने पे सुहागा कर दिया। ये हम किस चक्कर में पड़े हुए हैं? ओके, सलीम साफी साहब आपकी क्या राय है सर? देखिए, इसमें जो भट्टी साहब कह रहे हैं कि ठीक है आगाज हुआ था उस फैसले से, लेकिन उस फैसले में फायज़ ईसा साहब ने खालिस कानून और तकनीकी चीज़ों को मद्देनज़र रखा, और वो कोई भी मद्देनज़र रखता तो वो वही फैसला करता जो जस्टिस फायज़ ईसा ने किया है। जो दूसरे जजेस हैं वो आवाम की राय और पॉपुलर सेंटिमेंट और उनको मद्देनज़र रख रहे थे, और फायज़ ईसा साहब इस मामले में खालिस कानून के साथ उन्होंने यानी वो खालिस कानूनी मामले पे जोर दे रहे थे और कानून ही को मद्देनज़र रख के वो फैसला कर रहे थे। ठीक है सर, लेकिन आप इस वक्त जो वजाहती ऑर्डर से मुतल्लिक या बाकी चीज़ों से मुतल्लिक उनकी राय आई है खुलकर सामने, क्या आप समझते हैं वो सीरियस सवालात उठाता है? और जो उन्होंने कहा है कि जजेस रिकन्सिडर करें रिव्यू पिटिशन के अंदर या अगर अपील फाइल होती है उसके अंदर, तो आपको लगता है इन मामलात को ज़रूर देखना चाहिए, इनमें वज़न है? बिल्कुल, ये सवालात पहले भी मौजूद थे और अब उन्होंने उठा दिए हैं, तो जजेस को यकीनन उनको ठंडे दिल के साथ उसको एड्रेस कर देना चाहिए। ठीक है जी, आज के प्रोग्राम से इतना ही। अल्लाह हाफ़िज़।